अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि सदाए हुसैनी और सफ़ी टीवी की शुरू से ये पॉलिसी रही कि कोई भी ख़बर हो, जश्न हो या मजलिस की हो, उसकी तहक़ीक़ तक पहुँच के और ज़िम्मेदारों से बात करके ही आप लोगों की खिदमत में ख़बर आती है। तो इसी आज जैसे कि आप लोग देख रहे थे कि एक ख़बर गश्त कर रही है सोशल मीडिया पर रमज़ान के जुलूस से मुतालिक, जुलूस किस तरह से निकलेगा, कैसे मजालिस होंगे। तो हम फ़िल वक्त मौजूद है जनाब परवेज़ अफंदी साहब, जो असल इस जुलूस के ज़िम्मेदार हैं, जो आप लोगों को एक सही उसकी ख़बर पहुंचाएंगे, आप लोग तक असली पैगाम मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं मिर्ज़ा परवेज़ अफंदी बहैसियत ऑल इंडिया शिया कॉन्फ्रेंस के प्रोग्राम सेक्रेटरी की हैसियत से, जैसा कि अभी आपने कहा कि मुख्तलिफ़ लोगों के ख़यालात हैं इस जुलूस से के बारे में, तो आप मुझसे क्या चाहते हैं? आप क्या मतलब चाहते हैं कि मैं किस बात की वजाहत करूं? क्या है जुलूस ये निकलेगा? क्या हकीकत में लोगों को इजाज़त मिली? चार मीनार के पास कुछ लोग खबरें फैला रहे हैं कि चार मीनार के पास 20 लोग जमा होंगे, 50 लोग जमा होंगे और जुलूस निकलेगा, अलम मुबारक पूरा होते हुए पहुंचेंगे, फिर वापस चले जाएंगे। नहीं, देखिए, एक तो ये तो सबसे बड़ी दुख, और यूँ समझिए कि मुझे ये कहते हुए बड़ा अजीब सा महसूस हो रहा है, बल्कि मैं अपनी ज़बान से ये अल्फाज दोहराना भी नहीं चाहूँगा कि जुलूस मुलतवी किया गया। मेरा मानना ये है कि जुलूस निकल रहा है, निकलेगा, जिस तरह पिछले 50 सालों से उर्दू कैलेंडर के हिसाब से अगर आप देखें तो 49 साल हो जाते हैं। 76 से ये जुलूस चार मीनार से बरामद होता आ रहा है और इंशाअल्लाह आगे होता रहेगा। हम जो भी हमारे मतलब शिया बरादरी है, मातमदार हैं, आज़ादार हैं, उन सब से मेरा यही कहना है कि आप ये समझें कि ये इस साल भी जुलूस निकल रहा है, हकीकत में नहीं, लेकिन आप ये समझिए कि ये जुलूस निकल रहा है, लेकिन हम मजबूर हैं कि हम शिरकत नहीं कर पाएंगे। जी, हम मजबूर हैं। मतलब आवाम में जो कशमकश नहीं, वो कशमकश के लिए हाँ, वो उसकी ज़रूरत नहीं। हमें तो मजबूरन हमें कानून का साथ देते हुए हुकूमत हिंद का, हुकूमत तेलंगाना का हमें साथ देना है, और उसके लिए हम उनके कानून का एहतराम करते हुए हम इस जुलूस को अगले साल तक के लिए मुलतवी कर रहे हैं। इंशाअल्लाह आइंदा साल उसी शान व शौकत से, उसी बड़े पैमाने पर जुलूस बरामद होगा। इस साल मजबूरी है, और ये मजबूरी सिर्फ हमारी नहीं है, हमारे शहर की नहीं है, हमारे हैदराबाद या तेलंगाना की नहीं है, हमारे पूरे हिंदुस्तान की नहीं, सारी दुनिया की मजबूरी है। अगर आप बेशक हमारे जज्बात को ठेस पहुंची, बेशक हम मजबूर हो गए हैं यहाँ पे, और अगर आप अपने दिल को तसल्ली दीजिए कि इस वक्त जब ये हालात के तहत जो है करबला के जो है रोज़े भी बंद कर दिए गए, वहाँ भी जो लोकल मकामी लोग हैं उनको तक वहाँ जाकर ज़ियारत करने की इजाज़त नहीं मिली। हज बंद होगा, उम्रा बंद हो गया, हज बंद कर दिया गया। तो ये सारी चीज़ें हैं, जितनी भी बड़ी बड़ी इबादत गाहें हैं वो सब बंद कर दी गई। तो ज़रूर दुख की बात है, लेकिन हमें बर्दाश्त करना है। और रहा सवाल कि 20 रमज़ान को जुलूस निकलने वाला है और कुछ कम लोगों की इजाज़त मिली है, 5 की इजाज़त मिली है, कोई कह रहा है 20 की इजाज़त मिली, जैसे आप कह रहे हैं। जी, तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। हमने अपने अरबाब मजाज जो भी हैं, पुलिस है, हुकूमत है, हर तरीके की हमने मतलब यानी कि कोशिश की, हर तरीके से कोशिश की जी, लेकिन वो लोग भी मजबूर हैं और हम भी मजबूर हैं। और ये कि 5-10 आदमियों की इजाज़त, अगर थोड़ी देर के लिए अगर आप ये मान भी लें कि अगर 5-10 की इजाज़त मिल भी जाती है जी, तो 5-10 आदमी क्या है मौलाए कायनात के जुलूस और वहाँ मजलिस बर्पा करने के लिए काफ़ी हैं? चलिए, मैं जाकर खड़ा हो जाऊंगा, 2-1 आदमी खड़े हो जाएंगे, तो जिस तरीके से मरसिया पढ़ा जाएगा या जिस तरीके से अलम सजाया जाएगा, तो वो शायान शान नहीं होगा जी, और दूसरे मोमिनीन जो दूसरे अज़ादार हैं उनके लिए तकलीफ़ का बायस होगा। जी बेशक।
وہ بھی تڑپ رہے ہوں گے اپنی جگہ. نہیں جی، کشمکش ایک تڑپ تو ہے نا، کیونکہ شہر حیدرآباد شہر ولایت آزاد کے نام سے پوری بے شک تو اس کے لیے ان کی جو بے چینی ہے تو ہم اس کا باعث بننا نہیں چاہتے کہ بھئی ٹھیک ہے 2 آدمی آ کے کھڑے ہو گئے اور علم استاد کر لیا اور ایک نوحہ پڑھ لیا اور ایک یہ کر لیا اور دوسرے لوگ مجبور ہیں. نہیں، انشاءاللہ ہر شیعہ کے ساتھ، شیعہ نے حیدر کرار کے ساتھ جو حیدرآباد میں ہیں اور جو دوسرے مقامات سے جلوس کی شرکت کرنے کے لیے آتے ہیں، آئندہ سال مولا کا رہے گا، کرم رہے گا اور ہم ضرور یہ جلوس برآمد کریں گے. اب دیکھیے آپ ایک چیز یہاں پہ اگر آپ کا وقت نہ لوں کہ بھی نماز ہوتی ہے سب سے بڑی عبادت جی، اور نماز کے لیے یہ ہے کہ آپ مسجد میں بھی نماز ادا کر سکتے ہیں جی، جماعت کے ساتھ، اور انفرادی طور پہ آپ اپنے گھر پہ فرداً بھی نماز ادا کر سکتے ہیں. تو اس بار یہ جو ہم سب مل کر مولا کائنات کا غم منانے کے بجائے آپ اپنے اپنے گھروں میں رہ کر اپنے اپنے گھروں میں اسی طریقے سے غم منائیے، اسی طریقے سے ہم مولا کو یاد کیجئے اور دعا کیجئے کہ اس بلا کا، اس وبا کا دنیا سے خاتمہ ہو اور ہر قسم کی عبادتیں جو رک گئی ہیں جی، وہ دوبارہ اسی طریقے سے ایام کے صدقے میں، اسی ایام کے صدقے میں، انہی مولا کی شہادت کے صدقے میں یہ ہم کو نصیب ہو. آئیے آپ دعا کیجئے. اور لاسٹ میں، آخر میں آپ سے کہوں گا کہ جہاں بھی میری آواز یا آپ کے تھرو جا رہی ہے، اور تو اس جلوس کا ایک طریقہ کار رہا ہے کہ جب بھی یہ جلوس پتھر گٹی کے مقام پر وہاں پہنچتا تھا تو ہمارے علماء و ذاکرین وہاں سے خطاب فرماتے تھے. اس دوران ہمارے نوجوان ایک نعرہ بلند کرتے تھے اور اس نعرے کا جواب پورے ماتمدار، پورے عزادار جتنے بھی جلوس میں اس وقت شریک رہتے تھے وہ سب کے سب پورے جوش کے ساتھ اس نعرے کا جواب دیا کرتے تھے. تو یہاں پہ میں چاہوں گا کہ آپ کے اس کے بعد یہاں سے میں وہی نعرہ دہراؤں اور جو بھی میری آواز سن رہا ہے وہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ بلند کر کے میرے اس نعرے کا جواب دیں. اور یہ میں چاہوں گا کہ اس سے آپ کی شرکت ہو جائے گی، ہمارے دل کو سکون ملے گا، ہماری ہمت افزائی ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ آپ جیسے جو چینل والے ہیں، جتنے بھی حیدرآباد کے چینل ہیں، جو بھی لوکل ہیں اور جس کے پاس بھی یہ سہولت ہے اور جنہوں نے ہمارے پچھلے گزشتہ سالوں کے پروگرام سے جو ہمارے جلوس کے ہیں اس کو ریکارڈ کیا ہے، ان کے پاس اگر وہ محفوظ ہے تو میری ان سے گزارش ہے کہ ہمارا جلوس ٹھیک 3 بجے برآمد ہوتا تھا چار مینار سے. تو میں چاہوں گا کہ آپ لوگ اپنے جو بھی ان کا ذریعہ ہے، چینلز کا جو بھی طریقہ ہے، ٹھیک 3 بجے اس پروگرام کو ہر چینل والا جس کے پاس بھی یہ ریکارڈ ہے وہ اپنے اعتبار سے نشر کرے، تاکہ اس بار ہم کو لوگوں کو وہ جلوس دیکھ کر کے، پچھلے سال کا جلوس دیکھ کر کے وہ یہ اپنے محسوس کریں کہ اس سال بھی وہ جلوس میں شریک ہیں. اور آخر میں صرف وہی جو میں نے کہا تھا کہ میں نعرہ لگاؤں گا اور آپ لوگ بھی جواب دیجئے اور سننے والے سب جواب دیں کہ دونوں ہاتھ بلند کر کے اس جلوس کی کامیابی کے لیے آئندہ سال بھرپور اسی معیار کے ساتھ، شان و شوکت کے ساتھ جلوس برآمد ہو، اس کی دعاؤں کے ساتھ. نعرہ حیدری. ناظرین، یہ تھے جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے تھے کہ پیغام ہمارے جناب پرویز افندی صاحب کا 20 رمضان کے جلوس کے متعلق. میں باقر علی، رپورٹر سفیر نیوز، کیمرہ مین SI حسین کے ساتھ. شکریہ. آرتھک مدد کرنے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک پر جائیں اور اپنی راشی چنیں.